बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं आज की वन लाइन हेडलाइन। रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन ने वज़ीर आज़म इमरान खान को शंघाई ताउन तंजीम सरबराह इजलास में शिरकत की दावत दे दी। वज़ीर आज़म इमरान खान सरबराह इजलास में बजरिया वीडियो लिंक खिताब करेंगे। तफसीलात के मुताबिक शंघाई ताउन तंजीम सरबराह इजलास 10 नवंबर को रूस में होगा। रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन ने वज़ीर आज़म इमरान खान को इजलास में शिरकत की खसूसी दावत दी है। चीन और लद्दाख के दरमियान लद्दाख के सरहदी इलाकों में कशीदगी में अब भी कोई कमी नहीं आई। इस वजह से भारतीय फौज ने मौसम सरमा में LAC पर कड़ाके की सर्दी का मुकाबला करने के लिए अमेरिका से खास किस्म के गर्म कपड़े मुहैया करने की अपील की थी। भारतीय फौज ने तस्दीक की है कि अमेरिका से इसके पास गर्म कपड़ों की पहली खेप पहुंच गई है। जो बाइडेन ने नई तारीख रकम कर दी, तारीख के तमाम सदारती उम्मीदवारों को पीछे छोड़ दिया। जो बाइडेन और ट्रंप में जबरदस्त मुकाबला जारी है। जूझू वोटों की गिनती होती जा रही है। जो बाइडेन की जीत भी यकीनी होती जा रही है। इन इंतखाबात के नतीजे से अमेरिका के 46वें सदर का भी फैसला हो जाएगा। अब तक हासिल होने वाले नतीजे के मुताबिक डेमोक्रेटिक उम्मीदवार जो बाइडेन न सिर्फ सदारती इंतखाबात में सबसे ज्यादा वोट हासिल करने वाले उम्मीदवार बन गए हैं, बल्कि वो 7 करोड़ से ज्यादा वोट हासिल करने वाले पहले उम्मीदवार बन गए। अमेरिका दुनिया के लिए अहम मुआहदे से बाज़ाब्ता तौर पर निकल गया। अमेरिका बाज़ाब्ता तौर पर आलमी मालियाती मुआहदे से अलहदा हो गया। गैर मुल्की खबरसां अदारे के मुताबिक अमेरिका 3 साल ताखीर के बाद आखिरकार मौसमियाती तब्दीली के हवाले से पेरिस मुआहदे से निकलने वाला पहला मुल्क बन गया। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने यह मुआहदा खत्म किया था। सदर ट्रंप ने दरअसल जून 2017 में इस मुआहदे से दस्तबरदारी का ऐलान किया था, जिसके बाद गुज़िश्ता बरस अक़वाम मुत्तहिदा को इससे बाज़ाब्ता तौर पर मौसल किया गया है। बैनुल सूबाई वज़राए तालीम कॉन्फ्रेंस में तालीमी अदारे खुले रखने का फैसला। बैनुल सूबाई वज़राए तालीम कॉन्फ्रेंस में कोरोना की दूसरी लहर के बावजूद तालीमी अदारे खुले रखने का फैसला किया गया है। वफाकी वज़ीर तालीम शफकत महमूद की सदारत में बैनुल सूबाई वज़राए तालीम कॉन्फ्रेंस का अहम इजलास हुआ, जिसमें चारों सूबाई और आजाद कश्मीर गिलगित बल्तिस्तान के वज़राए तालीम और हकाम ने वीडियो लिंक के जरिए शिरकत की। बरतानवी पार्लियामेंट ने मुल्क में लॉकडाउन की मंजूरी दे दी। बरतानवी पार्लियामेंट ने मुल्क में 1 माह के लिए लॉकडाउन नाफिज करने की मंजूरी दे दी। न्यूज रिपोर्ट के मुताबिक बरतानिया में पार्लियामेंट ने लॉकडाउन की मंजूरी दे दी। पार्लियामेंट में 516 मेंबरान ने लॉकडाउन के हक में वोट दिया, जबकि 38 मेंबरान पार्लियामेंट ने लॉकडाउन के खिलाफ वोट दिया। बरतानिया में लॉकडाउन कवानीन का इतलाक आज से हो जाएगा। डेमोक्रेटिक सदारती उम्मीदवार जो बाइडेन का कहना है कि जब तक वोटों की गिनती खत्म नहीं होती फतह का ऐलान नहीं करूंगा। सदर कौन होगा सिर्फ अमरीकी अवाम ही इसका फैसला करेंगी। तफसीलात के मुताबिक पावर में पावर की जंग आखिरी मरहले में दाखिल हो गई और वोटों की गिनती जारी है। डेमोक्रेटिक सदारती उम्मीदवार जो बाइडेन ने खिताब करते हुए कहा है कि सदारती इलेक्शन में टर्न आउट गैर मामूली था। जब तक वोटों की गिनती खत्म नहीं होती फतह का ऐलान नहीं करूंगा। अमरीकी अवाम नुमाइंदागान में भी डेमोक्रेटिक ने सबकत हासिल कर ली। अमरीकी अवाम नुमाइंदागान में डेमोक्रेटिक ने 204 नशिस्तें हासिल कर ली, जबकि रिपब्लिकन पार्टी 190 सीटों के साथ दूसरे नंबर पर है। अमरीकी अवाम नुमाइंदागान की कुल 435 नशिस्तें हैं और गुज़िश्ता रोज इन तमाम नशिस्तों पर इंतखाबात हुए, जिनके अब तक के नतीजे के मुताबिक डेमोक्रेटिक ने 204 नशिस्तें हासिल कर ली। मुलाजमत का नया कानून, सऊदी वजारत अफरादी कुव्वत की अहम वजाहत। सऊदी वजारत अफरादी कुव्वत व समाजी बहबूद ने अहम हदायत जारी करते हुए कहा है कि मुलाजमों से मुतल्लिक नए कानून का इतलाक निजी ड्राइवर्स, चौकीदार और मज़ारा पर नहीं होगी। मीडिया की एक रिपोर्ट के मुताबिक सऊदी वजारत अफरादी कुव्वत व समाजी बहबूद का कहना है कि निजी चौकीदार, ड्राइवर और मज़ारा के शोबा में नए आने वाले वर्कर्स पर भी मुलाजमत का नया कानून लागू नहीं होगा। वजारत ने बताया है कि इन शोबों को मज़कूरा कानून से मुस्तस्ना करार दिया
دیا گیا ہے۔ ملازمت کے نئے قانون کے دائرے میں نجی اداروں کے تمام ملازمین شامل ہوں گے۔ خیال رہے کہ حالیہ دنوں سعودی عرب میں نیا قانون متعارف کروایا گیا ہے، جس کے تحت غیر ملکی ملازمین اپنے آخر کو آن لائن اطلاع دے کر ایگزیکٹری انٹری ویزا خود نکلوا سکتے ہیں۔ پاکستان میں مثبت کرونا کیسز کی یومیہ شرح 4.9% تک پہنچ گئی۔ معاون خصوصی ڈاکٹر فیصل سلطان کا کہنا ہے کہ کرونا کیسز کی تعداد میں بتدریج اضافہ ہو رہا ہے۔ مثبت کیسز کی یومیہ شرح 4.9% تک پہنچ گئی ہے۔ شہریوں کو کرونا SOPs پر سختی سے عمل درآمد کرنا ہوگا۔ 40,000 غیر مقیم پاکستانیوں نے روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹس کھلوا لیے۔ پاکستان ہائی کمیشن اٹاوا اور کونسل جنرل آف پاکستان ٹورنٹو میں منعقد سیمینار میں بتایا گیا ہے کہ 40,000 غیر مقیم پاکستانیوں نے روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ کھلوا لیے۔ روزانہ کی بنیاد پر 1,000 نئے اکاؤنٹ کھولے جا رہے ہیں۔ تفصیلات کے مطابق روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹس کے موضوع پر سیمینار کا اہتمام کیا گیا۔ پاکستان ہائی کمیشن اٹاوا اور کونسل جنرل آف پاکستان ٹورنٹو نے اہتمام کیا۔ خیال رہے کہ ڈیجیٹل روشن پاکستان اکاؤنٹس پروگرام کی مدد سے بیرون ملک مقیم پاکستانی اپنے ملک میں بآسانی سرمایہ کاری بھی کر سکتے ہیں۔ وزیر اعظم نے اس پروگرام کا افتتاح 10 ستمبر کو کیا تھا۔ پروگرام کے آغاز کے بعد بیرون ملک مقیم پاکستانیوں کے لیے یہ سہولت حاصل ہوگی کہ وہ سمندر پار کسی بھی ملک میں رہتے ہوئے پاکستان کے 8 بڑے بینکوں میں اپنے اکاؤنٹس کھلوا سکیں گے۔ برطانوی ٹیکنالوجی کمپنی ریسپبیری نے ایسا کمپیوٹر پیش کیا جو مکمل طور پر ایک کی بورڈ کے اندر سمایا ہوا ہے۔ یہ کمپنی پچھلے سال بھی کی بورڈ میں مکمل کمپیوٹر پیش کر چکی ہے، لیکن وہ جسامت میں اس سے بڑا تھا۔ کی بورڈ کمپیوٹر کے نئے ماڈل کو ریسپبیری پائی 400 کا نام دیا گیا ہے، جس کی کم سے کم قیمت $70 سے $100 تک رکھی گئی ہے۔ واضح رہے قیمت کا انحصار اس کے ساتھ موجود اضافی سہولیات اور سامان پر بھی ہے۔ ریکوڈک منصوبے میں قومی خزانے کو کھربوں روپے کا نقصان پہنچانے والے عناصر بے نقاب اعلیٰ عہدیداروں سمیت 26 افراد کے خلاف تاریخی ریفرنس دائر۔ احتساب بیورو بلوچستان نے ریکوڈک منصوبے میں قومی خزانے کو کھربوں روپے کا نقصان پہنچانے والے کرپٹ عناصر کا کھوج لگا لیا۔ ڈی جی نیب آپریشن اور ڈی جی نیب بلوچستان کی سربراہی میں کام کرنے والی نیب کی تحقیقاتی ٹیم نے مختلف محکمہ جات کے 30 سال کے ریکارڈ کی ارکریزی کے بعد ملزمان کے خلاف ثبوت اکٹھے کرتے ہوئے حکومت بلوچستان کے سابق عہدیداران سمیت 26 افراد کے خلاف پیچیدہ اور تاریخی ریفرنس احتساب عدالت کوئٹہ میں دائر کر دیا۔ الیکشن میں فوج کا کوئی عمل دخل نہیں ہوگا، دھاندلی کی افواہوں پر چیف الیکشن کمیشن کا اہم اعلان۔ چیف الیکشن کمیشن گلگت بلتستان راجہ شہباز خان نے کہا ہے کہ دھاندلی کی افواہیں بے بنیاد ہیں۔ الیکشن میں فوج کا کوئی عمل دخل نہیں ہوگا۔ پولیس رینجرز FCK کے اہلکار الیکشن سیکیورٹی دیں گے۔ الیکشن ایکٹ سے ہٹ کر کوئی چیز نہیں ہوگی۔ PTI وزراء اور سینیٹر گلگت بلتستان پہنچ کر الیکشن قوانین کی خلاف ورزیاں کر رہے ہیں۔ بلاول بھٹو نے الیکشن اصولوں کی خلاف ورزی کی۔ وفاقی وزراء سمیت تمام جماعتوں کے 95 افراد کو نوٹسز جاری کیے جا چکے ہیں۔ بے روزگاروں کے لیے خوشخبری، پنجاب حکومت نے ہزاروں نئی نوکریوں کا اعلان کر دیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار نے پنجاب پولیس میں 5,700 بھرتیوں کی منظوری دے دی اور تھانوں کو اراضی کی منتقلی کا عمل تیز کرنے کی ہدایت کر دی۔ فرانسیسی صدر نے جو کہا ٹھیک کہا، متحدہ عرب امارات کے وزیر خارجہ کے بیان نے مسلم ممالک میں آگ لگا دی۔ متحدہ عرب امارات کے وزیر خارجہ نے مسلمانوں سے مطالبہ کیا کہ وہ فرانسیسی صدر میکرون کے موقف کو قبول کریں، جس میں انہوں نے مغربی معاشروں میں انضمام کی ضرورت پر زور دیا۔ فرانسیسی صدر مغرب میں موجود مسلمانوں کو الگ تھلگ نہیں کرنا چاہتے اور وہ بالکل ٹھیک ہیں۔ عرب ٹی وی کے مطابق UAE کے وزیر خارجہ نے کہا ہے کہ مسلمانوں کو فرانسیسی صدر کی تقریر کو دھیان سے سننا ہوگا۔ انہوں نے کہا ہے کہ میکرون مغرب میں موجود مسلمانوں کو الگ تھلگ نہیں کرنا چاہتے اور فرانسیسی صدر بالکل ٹھیک ہیں۔ متحدہ عرب امارات نے اسرائیل کے لیے براہ راست پروازیں شروع کرنے کا اعلان کر دیا۔ متحدہ عرب امارات نے اسرائیل کے لیے براہ راست پروازیں شروع کرنے کا اعلان کر دیا۔
न्यूज रिपोर्ट के मुताबिक मुत्तहिदा अरब अमारात और इसराइल के दरमियान बराह रास्त परवाजों का आगाज 26 नवंबर से होगा, जिसका ऐलान दुबई की फजाई कंपनी फ्लाई दुबई ने किया। फ्लाई दुबई की जानिब से जारी अलामिये में कहा गया है कि कंपनी दुबई से बराह रास्त तिल अबीब के लिए हफ्ते में 14 परवाजें ऑपरेट करेगी, जिसके लिए बुकिंग कंपनी की वेबसाइट पर दस्तयाब बिजनेस और इकॉनमी क्लास में करवाई जा सकती है। फेसबुक ट्विटर समेत सोशल मीडिया कंपनियों पर तुर्की ने लाखों डॉलर्स का जुर्माना आयद कर दिया। तुर्की ने सोशल मीडिया कवानीन की अदम तामील पर फेसबुक, ट्विटर, यूट्यूब और इंस्टाग्राम समेत मुतअद्दिद सोशल मीडिया कंपनियों पर 12-12 लाख डॉलर का जुर्माना आयद कर दिया। तुर्की में गुज़िश्ता माह से नाफिज होने वाले नए कानून के तहत योमिया 10 लाख से ज़ायद सारिफीन के हामिल सोशल मीडिया कंपनी के लिए जरूरी होगा कि वो अपना एक नुमाइंदा मुकर्रर करें जो तुर्क अदालतों में कंपनी की जानिब से जवाबदेह हों। जी तो नाजरीन, आज के लिए इतना ही। मजीद खबरें लेकर बहुत जल्द आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह निगहबान। पाकिस्तान जिंदाबाद। पाकिस्तान आर्मी पाइंदाबाद।